होमोसेक्सुअलिटी को बंद करो, होमोसेक्सुअलिटी को बंद करो, होमोसेक्सुअलिटी को बंद करो। एक ऐसा बदतरीन अमल जिसने आज खानदानी निजाम, फैमिली निजाम को तबाह बर्बाद कर दिया। तो अगली नस्ल को नुकसान होगा, क्योंकि मर्द और मर्द के कांटेक्ट से, औरत और औरत के कांटेक्ट से नस्ल कभी भी नहीं बढ़ती। ये एक ऐसी गुनाह है जिसको इस्लाम में जिना से भी बदतर दर्जा मिला है। याद रखो मेरे बच्चों, होमोसेक्सुअलिटी इस्लाम में जिना से भी बड़ी गुनाह है। और आज भी करंट एरा में ये गुनाह बहुत ही बड़ी लेवल पर हो रही है। कुएं लूट का अमल आज हमारी नौजवान नस्ल में बढ़ती जा रही है और ये बहुत खतरे की बात है। यहाँ एक बहुत ही बड़ा सवाल पैदा होता है। कौन सा सवाल पैदा होता है यासीन भाई? कि ये इतनी बड़ी गुनाह जिसने आज हमारे नौजवानों और फैमिली निजाम को तबाह बर्बाद कर दिया, ये आखिर आया कहाँ से? और मोस्ट इम्पोर्टेंटली किस कौम ने सबसे पहले ये गुनाह किया था? कुएं लूट को बोल गए क्या? अल्लाह ने उन लोगों पर कैसा अजाब लाया और फिर अल्लाह ने उन लोगों को कैसा अजाब दिया? ये सवाल आपको जरूर पूछना चाहिए। तो किया है जवाब यासीन भाई। सो ये रहा जवाब। वॉच द कंप्लीट वीडियो। दुनिया की तारीख में बहुत से कौमें आई है और हर कौम ने किसी खास तरीके से अल्लाह की नाफरमानी की। मैं पहचान नहीं सकता। किसी ने शिर्क किया तो किसी ने खुदाई का दावा। लेकिन इन सब के बावजूद भी अल्लाह ने अपने माइटी पैगंबर के जरिए उस कौम को बार बार समझाया, और जब समझाने के बावजूद भी वो कौम नहीं मानी तो फिर अल्लाह ने उस कौम को ऐसा तबाह किया कि आने वालों के लिए इबरत का निशाना बना दिया। लेकिन इस दुनिया में एक ऐसी कौम भी आई है जिन्होंने दुनिया में एक ऐसी गुनाह को प्रमोट किया जो आज भी दुनिया में करंट एरा में बहुत बड़े लेवल पर चल रही है, और इस कौम को हमने बार बार सुना है। यानी मैं बात कर रहा हूँ कौमी लूत की। लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की वो पहली कौम थी जो एक ऐसे गुनाह में मुब्तला हुए जो इससे पहले कभी किसी कौम ने नहीं किया था। होमोसेक्सुअलिटी। होमोसेक्सुअलिटी को कितना आम कर दिया। यानी ये लोग अपनी जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते थे, और इस्लाम में इस गुनाह को सबसे बदतरीन गुनाह करार दिया गया है, इवन जिना से भी बदतर। सो अब कौमी लूत की स्टोरी को समझने के लिए हमें पीछे जाना पड़ेगा। आज से 4000 साल पहले आग से निकलने के बाद जब अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इब्राहिम ऊर से निकलो और फलस्तीन की तरफ जाओ। अब जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर ऊर से निकलकर फलस्तीन की तरफ हिजरत कर रहे थे, तो इसी हिजरत में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ उनके भतीजे लूत अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। लूत अलैहिस्सलाम बचपन से ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ पले बड़े, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इनकी तरबियत खुद की। अब जब लूत अलैहिस्सलाम की उम्र बढ़ती गई तो अल्लाह ने इन्हें नबूवत अता फरमाई, और इसी के साथ अल्लाह ने लूत अलैहिस्सलाम को एक ऐसी कौम की तरफ भेजा जो दुनिया में सबसे पहले ऐसे गलीज गुनाह में मुब्तला हुए जो इससे पहले किसी भी कौम ने नहीं किया था। कौमी सुदूम। कौमी लूत का इलाका दो बड़ी जगहों से मशहूर है, सुदूम एंड गोमोरा। ये दोनों इलाके डेड सी के आसपास थी, यानी आज का उर्दन और फलस्तीन का दरमियान वाला इलाका। डेड सी आज भी दुनिया की सबसे नीचे लेवल पर मौजूद है, और कुछ लोग ये कहते हैं कि अल्लाह के अजाब ने इसी इलाके को उल्टा करके नीचे दबा दिया, जो आज भी दुनिया की सबसे नीचे लेवल पर है। इस कौम ने यानी कौमी लूत ने दुनिया में ऐसे गुनाह को डिस्कवर किया जो इससे पहले कभी किसी कौम ने नहीं किया था। होमोसेक्सुअलिटी मतलब ये लोग अपनी जिनसी ख्वाहिशात मर्दों के जरिए पूरे करते हैं, और अगर आसान लफ्जों में कहूँ तो इस कौम के लोग लड़कों से बदकारी। ये लोग बहुत बुरे बुरे काम करते हैं। बताया जाता है कि जो भी मुसाफिर, जो भी मेहमान इनके इलाके से गुजरता तो ये लोग उनको लूटते, उनको बेइज्जत करते, और सबसे बड़ी बात ये लोग उस मेहमान के साथ बदकारी करते हैं। अब जब इसी कौम में ये गलीज गुनाह चल रही थी तो ये एग्जैक्टली वही टाइम था जब अल्लाह ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को इस कौम की तरफ भेजा। अब जब लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर सुदूम पहुंचे तो लूत अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये लोग पूरी दुनिया से मुख्तलिफ थी। मैंने आपको बताया ना, ये दुनिया की पहली ऐसी कौम थी जो होमोसेक्सुअलिटी करते, मतलब ये लोग मर्दों से अपनी जिनसी ख्वाहिशात पूरी करते। ये गुनाह इससे पहले कभी किसी कौम ने नहीं किया था। अब कुरान क्या कहता है? और इसी तरह जब हमने लूत को पैगंबर बनाकर भेजा तो उस वक्त उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम ऐसी बेहयाई का काम क्यों करते हो कि तुमसे पहले अहले आलम में से किसी ने इस तरह का काम नहीं किया, यानी ख्वाहिश नफसानी पूरा करने के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास आते हो।
لوط علیہ السلام نے صاف صاف کہا، کلیئر کہا کہ تم ایسے بے حیائی کا کام کرتے ہو جو اس سے پہلے کبھی کسی قوم نے نہیں کیا تھا۔ مطلب تم اپنے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے ہو۔ لوط علیہ السلام نے بار بار سمجھایا، لیکن سمجھانے کے باوجود بھی ہر قوم کی طرح یہ قوم بھی اپنی نبی کی بات نہیں مانی اور کہا کہ لوط کو ہماری بستی سے نکال دو، یہ بہت پاکیزگی چاہتے ہیں۔ اب جب قوم لوط حد پار کرنے لگی تو اللہ نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا۔ اللہ نے 3 فرشتوں کو بھیجا۔ وہ فرشتے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے ان کے سامنے کھانا رکھا۔ تو فرشتے تو کھانا نہیں کھاتے نا، تو وہ فرشتے جب کھانا نہیں کھا رہے تھے تو ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے۔ تو فرشتوں نے کہا کہ ابراہیم ڈرو مت، ہم اللہ کے فرشتے ہیں۔ جس کے بعد ان فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی خوشخبری سنا دی، یعنی حضرت اسحاق علیہ السلام کی، اور پھر اس کے بعد کہا کہ ابراہیم ہم قوم لوط پر عذاب دینے کے لیے آئے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام یہاں فرشتوں سے بحث کرنے لگے۔ انہوں نے بہت کوشش کی کہ عذاب نہ آئے، اس لیے قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ہم سے جھگڑا کرنے لگے، یعنی ہم سے بحث کرنے لگے۔ پھر جب ابراہیم سے خوف جاتا رہا اور ان کو خوشخبری بھی مل گئی تو قوم لوط کے بارے میں لگے ہم سے بحث کرنے۔ بے شک ابراہیم بڑے تحمل والے، نرم دل اور رجوع کرنے والے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بہت کوشش کی کہ قوم لوط پر عذاب نہ آئے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم اب فیصلہ ہو گیا ہے، میرا فیصلہ اٹل فیصلہ ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ اے ابراہیم اس بات کو جانے دو، تمہارے پروردگار کا حکم آ پہنچا ہے اور ان لوگوں پر عذاب آنے والا ہے جو کبھی نہیں ٹلنے کا۔ جس کے بعد وہ فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس گئے، اور جب لوط علیہ السلام نے فرشتوں کو دیکھا تو لوط علیہ السلام نے کہا، اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس آئے تو وہ ان کے آنے سے غمناک اور تنگ دل ہوئے اور کہنے لگے کہ آج کا دن بڑی مشکل کا دن ہے۔ اب یہ فرشتے بہت خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں آئے تھے، تو لوط علیہ السلام یہاں ڈر رہے تھے کہ کئی قوم کو پتہ نہ چلے۔ اب جب قوم کو پتہ چلا کہ لوط علیہ السلام کے گھر بہت خوبصورت مہمان آئے ہیں تو بہت سپیڈ سے لوط علیہ السلام کے گھر کے باہر جمع ہو گئے اور کہا کہ اے لوط ان مہمانوں کو ہمارے حوالے کر دو۔ تو لوط علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے قوم مجھے ان مہمانوں کے سامنے رسوا مت کرو، تمہارے لیے ہماری قوم کی بیٹیاں پاکیزہ ہے۔ اور اسی کے ساتھ لوط علیہ السلام نے یہ بھی کہا کہ کاش کوئی مضبوط قلعہ ہوتا اور میں اس کے اندر پناہ لے لیتا۔ تو ایگزیکٹ اسی ٹائم ان فرشتوں نے بتایا کہ لوط ڈرو مت، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، یہ لوگ تم تک کبھی نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ہم اللہ کا عذاب لے کر آئے ہیں۔ اب بس تم اتنا کرو کہ رات کے آخری حصے میں اپنی فیملی کو لے کر اس بستی سے نکل جاؤ، اور یاد رکھنا اے لوط آپ میں سے کوئی بھی پیچھے مڑ کر مت دیکھنا، اور آپ کی بیوی ادھر ہی رہے گی کیونکہ وہ بھی اللہ کی عذاب میں شامل ہے، اور اللہ کا عذاب صبح کے وقت آئے گا، تو آپ صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے نکل جاؤ۔ لوط علیہ السلام رات کے وقت اپنی فیملی کو لے کر بستی سے نکل گئے اور صبح ہوتے ہی اللہ کا عذاب شروع ہوا۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے اس بستی کو الٹ کر اوپر نیچے کر دیا۔ پھر جب ہمارا حکم آیا ہم نے اس بستی کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا۔ مطلب سب کچھ، گھر، سڑکیں، بازار، سب کچھ پہلے آسمان کی طرف گئے اور پھر اس کے بعد زمین پر گرائے گئے۔ اور پھر قرآن کہتا ہے اور ان پر پتھر کی تہ بتہ کنکریاں برسائیں جن پر تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کیے ہوئے تھے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے پتھروں کی بارش برسا دی اور وہ پتھر ہر اس شخص پر گرتا جس نے گناہ کیا تھا۔ اب آپ لوگ تھوڑا سوچیں نا کہ قوم لوط پر اتنا بڑا عذاب کیوں آیا تھا، کس وجہ سے آیا تھا؟ اف کورس یار ہومو سیکسولیٹی کی وجہ سے نا، اور بھی بہت سے گناہ تھے، لیکن سب سے بڑی گناہ جو وہ لوگ کرتے تھے وہ تھا ہومو سیکسولیٹی، مطلب وہ لوگ اپنی جنسی خواہشات مردوں کے ذریعے پورے کرتے۔ اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اسلام میں یہ سب سے بدترین گناہ ہے، ایون زنا سے بھی بدتر۔ ان لوگوں میں یہ برائی اتنی عام تھی کہ وہ لوگ اسے نارمل سمجھتے تھے، انہیں یہ بڑی گناہ لگتی ہی نہیں۔ اور اب آپ لوگ کرنٹ ایرا میں آؤ، آج کے دور میں آؤ، آج بھی ہومو سیکسولیٹی کو نارمل ماڈرن لائف کا حصہ مانا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں نا کتنے لوگ اس گناہ میں مبتلا ہے، آج کے دور میں تو اسے ایک پیشن سمجھا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں نا کتنی موویز بنی اس کے اوپر، ان موویز کی وجہ سے ہمارے معاشرے کو کتنا تباہ کیا جا رہا ہے، یہ آپ لوگ نے کبھی سوچا ہے کیا؟